बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इमरान खान साहब की बातें सुन के यूँ लग रहा है, हालात देख के यूँ लग रहा है कि या तो वो घबरा गए हैं या बहुत ज़्यादा परेशान हैं, या फिर ये कि उनकी तबीयत ख़राब है। इन तीनों में से कोई एक बात ज़रूर हो सकती है। परेशान या घबराने वाली जो बात है, एक ही बात है, वो हालात पे ज़्यादा डिपेंड करता है कि कहीं हालात, मुझे लगता है कि उनको लगता है कि उनके हाथ से बाहर हो रहे हैं। कोई उनके अंदर खाने जो पार्टी के अंदर लड़ाइयाँ चल रही हैं, पार्टी के अंदर से मुराद है गवर्नमेंट के अंदर ख़बर छपी हुई है। ये मैं कोई वो कहते हैं ना, हवा में नहीं छोड़ रहा कि शहजाद अकबर साहब और जो हैं अपना शेख रशीद साहब, इनकी आपस में तहपटास हुई है। और पहले दिन ही जब ये बात आई थी कि जी के वो प्रायोरिटीज़ थी कि फवाद चौधरी को लगाएं वज़ीर दाखिला, तो उन्होंने कहा था कि पाइन शहजाद अकबर को हटाएं, अदरवाइज़ मैं तो ये काम नहीं करूँगा। शहजाद अकबर साहब जो हैं वो बहुत से लोगों के मुंह चढ़े हुए हैं या लाडले हैं बहुत से लोगों के, और शेख रशीद साहब भी किसी ना किसी के लाडले हैं, ये तो आपको पता है। और शेख रशीद साहब को पता है कि वो इस दश्त की स्याही में उनको 15 कलमदान संभाले हुए हो गए हैं, तो उनको यूँ कह लें कि बड़े बड़े मगरमच्छों के साथ वो पंगा लेते हैं, क्योंकि भाई वो मैं ये क्या कहूँ अब कि वो किसकी शय पे लेते हैं। बहरहाल वो छोड़ दें, ठंड बहुत नहीं ना। तो कहने का मकसद ये है कि उन्होंने टक्कर लेनी थी शहजाद अकबर साहब से, और उनके ख्याल में कि मसला ही कोई नहीं था, बच्चा है अपना। तो बल्कि उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जी किसी ने सवाल पूछा सहाफ़ी ने कि जी वो शहजाद अकबर साहब, उन्होंने कहा वो क्या नाम लिया तुमने, तो किसका नाम लिया था, इस तरह करके उन्होंने बात की। मतलब ये एक तज़हीक वाला पहलू कि यार वो ही इज़ नथिंग बेसिकली। तो वो कोई सुना है आर्डर शार्डर दे रहे थे, क्योंकि वजारत दाखिला पहले तो ब्रिगेडियर एजाज शाह साहब हुए ना हुए, वो की कहते हैं कि जी वो किले बदा या चोराने खड़े इको काम के खाने थे पट्ठे ही ने, तो वो उन्होंने काम कुम तो कोई करना ही नहीं था, टाइटल वज़ीर वाला उनको चाहिए था, तो उन्होंने कहा कि चलो वज़ीर दाखिला नहीं की होते देने। एजाज शाह साहब की बात कर रहा हूँ। तो एजाज शाह साहब के होते हुए वो वज़ीर दाखिला वो थे अपने पाइन जो हैं शहजाद अकबर साहब। तो अब एक मुतहरक पॉलिटिशियन, और फिर जिसकी बचपन की ख्वाहिश थी कि वो बड़ा होकर वज़ीर दाखिला बनेगा, तो वो जनाब कुर्सी पे बैठा हुआ है, तो उन्होंने कोई फटा छड्डा हुआ है, तो उन्होंने कहा खान साहब को उन्होंने समझा लो। अब खान साहब ने कहा कि यार हर बंदे का मुँह ना लगा करो, शहजाद अकबर साहब को झाड़ पिलाई है। तो एक टेंशन होती है कि यार कि ये अंदर खाते मेरे साथी आपस में लड़ रहे हैं, वो फिर जो फवाद चौधरी साहब हैं वो फिर इशारों के नाम में बातें भी कर जाते हैं। वो तो बड़ी देर पहले इन्होंने कह दिया था, ये तो कल खान साहब ने कहा है ना कि जाओ तजर्बा कोई नहीं सी। तो खैर इस पे भी असल बात तो मैंने यही इसी पे करनी है कि इमरान खान साहब को मशवरा देने वाली पार्टियां कौन सी हैं। या तो ये बात जो इन्होंने की है ये एक स्टेट ऑफ कन्फ्यूजन में की है, घबराए हुए की है, कोई परेशानी में की है। घबराहट ये भी हो सकती है कि यार नवाज शरीफ तो कोई और काम करने लगा, वो सऊदियों के साथ मिल गया है, और वो MBS तो मुझे पसंद नहीं करता, तो अब नवाज शरीफ जो है वो तो मेरा जनाब मक्कू ठप्पने के चक्करों में है, तो वो सऊदी अरब जाके पता नहीं क्या करेगा, ये टेंशन हो सकती है। या फिर कोई और टेंशन के भाई वो जो मेरे साथ थे लोग, मेरे दस्तों बाजू, वो अब मेरे साथ नहीं है, ये टेंशन हो सकती है। क्योंकि अपोजिशन की रैली से एक दिन पहले इस तरह की स्टेटमेंट देना ये कहीं की अक्लमंदी नहीं है कि आप अपने आप को बैल के सामने पेश कर दें, आ बैल मुझे बार, और बैल भी वो होवे PDM वाला, मौलाना फजलुर रहमान वाला बैल। और फिर मरीम नवाज़ जो हैं वो PDM पे जो सवारी कर रही हैं और PDM को जिस तरह करके लीड कर रही हैं। आज हमारे एक दोस्त बता रहे थे कि यार मरीम ने बोलना दे आ गया। अब मरीम ने मर्दान में जाके जिसने आड़े हाथों वज़ीर आज़म साहब को लिया है, मतलब वो बातें जो वज़ीर आज़म साहब के मुंह से निकलनी नहीं चाहिए वो खुद निकाल रहे हैं। और सोने पे सुहागा ये है कि उनके जितने वो कहते हैं ना जी कि वो जो ये मोहब्बत के मारे हुए लोग हैं, इमरान खान की मोहब्बत के मारे या नफ़रत के सताए हुए, नवाज शरीफ की नफ़रत के, निज़ाम की नफ़रत के, आसिफ ज़रदारी की नफ़रत के, वो सोने पे सुहागा ये कि वो जनाब तौजीहात पेश कर रहे हैं कि कोई तो बंदा आया जो सच बोलता था, इसने सच बोला अपने बारे में, गलती का इतराफ़ कर लिया। और भाई ये गलती 22 करोड़ अवाम को पड़ी है, ये उनको पड़ी है गलती जिन्होंने इमरान खान साहब को कोई मसीहा बना के पेश किया और उनको ला के बिठाया। पहले दिन से जो इल्ज़ाम सह रहे हैं कि ये निक्का है और इसका कोई अब्बा है, ये छोटा है, इसका कोई बड़ा है, ये जनाब इसको क्या कठपुतली से लेके पता नहीं कौन कौन से इल्ज़ाम जिन्होंने इनके लिए सहे,
مطلب یہ بیسکلی تو بےزتی ان کی ہے کہ آپ کہیں آج کے جی کہ میں تو جناب تجربہ نہیں تھا. مطلب کل تک آپ جو بھی کہہ رہے تھے وہ اب بہت باتیں سامنے آ گئی ہیں, 200 بندے ہیں, ہم نے اٹھ کے یہ کر دینا ہے, ہم نے یہ کر دینا ہے, یہ نیا پاکستان بن جائے گا, میری ٹیم تیار ہے, میں تیار ہوں, پہلے میں تیار نہیں تھا, اب ہماری پوری تیاری ہے, ہم نے پاکستان کو یوں کر کے چلا دینا ہے. تو یہ باتیں اب آپ بیٹھ کے جب کہیں گے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ جن کے کندھوں پہ آپ کے بیٹھ کے آئے, اور پھر جو مریم نے آج کے جلسے میں جس طرح کی باتیں کی, وہ حملہ تو کسی اور کے اوپر تھا. مطلب عمران خان صاحب کے بارے میں جو کہتے ہیں کہ یو آر ناٹ دا سبجیکٹ, کہ آپ ہمارا مطمع نظر نہیں کہنا چاہیے, آپ تو ہمارا ہدف ہی نہیں ہے, آپ کو منہ لگاتا کون ہے. تو بیسیکلی تو آج جو جلسے میں جو لینگویج استعمال کی ہے وہ عمران خان کے خلاف نہیں تھی. مثال کے طور پہ وہاں پہ کہا گیا کہ جی کہ وہ ایک لطیفہ سنایا مریم نے کہ ایک جلسے کے ایک میوزک کنسرٹ میں ایک بندہ بہت ہی بے سرا گا رہا تھا, تو ایک جو سامعین تھے ان میں سے ایک بندہ بندوق لے کے اوپر چڑھا, تو وہ گلوکار نے کانپنا شروع کر دیا. تو وہ جو بندوق لے کے بندہ چڑھا تھا اس نے کہا بھائی تو نہ ڈر, میں تینوں نہیں لب رہا, میں انہوں لب رہا جنہیں تینوں اتنے پایا ہے. تو اب یہ اشارہ کس طرف ہے؟ اب یہ جو لطیفے کی صورت میں جو ایک بڑا آپ یہ سمجھیں کہ بڑا دو ٹوک الفاظ میں کسی کو پیغام دیا گیا ہے, وہ کسی تشریح کے قابل ہے؟ مطلب یہ تو وہ جن کے وہ کہتے ہیں, پھر مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ تمہارے رکھوالے کہتے ہیں کہ اس سے جو کرنا ہے کر لو, ہمارا نام نہ لو. تو بیسیکلی اس وقت جو نام نہ لے کے بھی جو ٹارگٹ جن کو کیا جا رہا ہے, اور عمران خان صاحب نے جن کو مصیبت میں ڈالا ہے اپنی یہ ناکامی کا اعتراف کر کے, یہ والی بات کر کے, تو مجھے لگتا ہے کہ ان کو پریشانی تو ہوگی. اور کل تک وہ جب میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہمارے ایک دوست ہیں, کل کے ویلاگ میں بتایا تھا, گوہر بٹ صاحب, معافی چاہتا ہوں نام ان کا میں ذہن سے نکل رہا تھا, انہوں نے مجھے میرا ویلاگ سننے کے بعد مجھے کہا, بلکہ اس سے پہلے جب ایمی ہم ملے تھے پریس کلب میں, چونکہ آج کل الیکشن ہو رہے ہیں تو ہمارا پریس کلب میں آنا جانا بہت ہے, تو وہاں پہ بڑی گپ شپ بھی لگتی ہے. تو وہ کہہ رہے تھے کہ یار کہ میری اطلاع تو یہ ہے کہ جو سلیکٹرز ہیں اور جو ان کے ہم نوا ہیں, جو ان کے حمایتی ہیں, وہ ہاتھ کھینچ چکے ہیں, اور انہوں نے یہ جو سینٹ کا الیکشن ہے یہ ٹائم ٹوم پہ کوئی نہیں ہونا, یا یہ الیکشن سے پہلے حکومت چلے جانی ہے. تو یہ میری اطلاع اس کے الٹ تھی, اور میری اطلاع یہ تھی کہ وہ کہہ رہے تھے کہ یار کہ نہیں, مطلب ہم نے عمران خان کا ساتھ دینا ہے کیونکہ اور ہمارے پاس کوئی مطلب وہ چوائس نہیں ہے, وہ جو بھی آپ بات کر لیں. تو اب جو بھی ہمارے راستے میں آئے گا, عمران خان کو ہٹانے کی کوشش کرے گا, ہم اس کے ساتھ آنی ہاتھوں سے نپٹیں گے, پوری قوت کے ساتھ نپٹیں گے. ریاست جو ہے وہ پورا اپنا ریاستی ادارے زور لگا کے عمران خان کی گورنمنٹ کا دفاع کریں گے. لیکن اس سٹیٹمنٹ کے بعد اور پھر جس طرح کر کے آج جو باتیں ہوئی ہیں, مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید عمران خان سے وہ جو بات میں نے آپ سے کہی تھی, میں اس میں جو پہلو تھا جو میں نے آپ سے بتایا بھی تھا, اور جس پہ عمران خان خوش ہو رہے تھے کہ یار کہ میرے علاوہ اور کوئی چوائس نہیں رہے گی ان کے پاس. تو یہ عمران خان صاحب کی کل کی تقریر کے بعد مجھے اب یہ لگ رہا ہے کہ وہ بات ٹھیک ہے, کیونکہ جو اس وقت پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے پاس ان کے علاوہ اور چوائس کوئی نہیں ہے. یہ محبت نہیں ہے. عمران خان کا اگر کوئی دفاع کرنے کا اعلان کر رہا ہے تو وہ عمران خان کی محبت میں نہیں کر رہا, وہ اپنی عزت اور اپنے وقار کو بچانے کے لیے یہ والا کام کر رہا ہے. اور جو پاکستان کی اپوزیشن ہے, جو پی ڈی ایم ہے, وہ شاید اسی وقار کے پیچھے پڑی ہوئی ہے, اور وہ شاید چاہتی ہے کہ یہ جو وقار ہے یا یہ جو بت بنا ہوا ہے, یا ایک کہہ لیں کہ جو ایک تکریم ہے اور جو انا ہے, اس سے نکل کر اب جو ہے سیٹلمنٹ ہو, اور جو اعترافات ہوں, اور اعترافات کے ساتھ جو ہیں وہ وعدے وعیدے جو ہیں وہ کسی نہ کسی ایسے لیول پر ہوں کہ پھر کل کو جب کوئی یو ٹرن لینے لگے یا کوئی نیا راستہ اڈاپٹ کرنے لگے یا اس سے بٹرے کرنے لگے تو پھر کوئی ضامن ہو اس کا. اب وہ ضامن کس نے ہونا ہے؟ وہ جو پہلی خبر میں نے آپ کو بتائی تھی کہ پہلی دفعہ جب انیشیٹ ہوا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم گرینڈ ڈائلاگ کے لیے تیار ہیں, لیکن اس کے لیے پھر گارنٹی جو ہے وہ کس کی ہوگی,
تو وہ کچھ اشارے تھے کہ شاید جس طرح صدارتی ریفرنس بھیجا جاتا ہے سپریم کورٹ میں، وہ اس طرح کا کوئی درمیانی حل نکالیں گے. تو پاکستان کی جو اس وقت سیاسی صورتحال ہے وہ اگرچہ تناؤ کا شکار ہے، لیکن جو پی ڈی ایم کا آج والی جو مردان والی ریلی ہے وہ اشارے یہ دے رہی ہے کہ پی ڈی ایم نے جو بھی اپنے کارڈ کھیلنے ہیں وہ واقعی بہت جلد کھیلنے ہیں، اور مارچ سے پہلے جو حالانکہ وہ جنوری کی ڈیڈ لائن دے رہے ہیں، مارچ سے پہلے یہ حکومت کا تختہ جو ہے وہ ہو جائے گا. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.